बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट है, बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं कि अमेरिका ने हाथ खड़े कर दिए हैं। ईरान ने 4500 किलोमीटर दूर तक टारगेट को कामयाबी के साथ हिट किया है, जिसके बाद अमेरिका ने कहा है कि हम जंग नहीं चाहते। खुसूसी नुमाइंदा बन के जो कतरी प्राइम मिनिस्टर हैं वो ईरान आए और ईरान से क्या कहा कि फौरी तौर पे ईरान ने जो जंगी मशकें हैं उनको भी मुअत्तल कर दिया। इसकी भी तमाम तरह डिटेल्स आपके साथ शेयर करेंगे और इस वक्त ईरान ने किस टाइप का ये मिसाइल एक्सपेरिमेंट किया है ये भी आप जान पाएंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीडियोस को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त जो अमेरिका और ईरान के दरमियान बढ़ती हुई कशीदगी है उस कशीदगी को कम करवाने के लिए अरब ममालिक कलीदी किरदार अदा करने की कोशिश कर रहे हैं और उसकी वजह मैंने कल भी आपको बताया कि ये नहीं कि ईरान के साथ कोई हमदर्दी है। कल जिस तरह से हमने आपको बताया कि बहुत बड़ा यू टर्न जो है वो सऊदी अरब की जानिब से लिया गया। एक तरफ तो उन्होंने कहा कि हमारे जंगी बहरी बेड़े जो है आपके जंगी जहाज़ हमारी एयर स्पेस या फिर हमारी जो फौजी अड्डे हैं वहाँ पे उनको ईरान के खिलाफ इस्तेमाल नहीं कर सकता, लेकिन साथ ही उन्होंने ये भी टर्न लिया। उन्होंने कहा कि अमेरिका को ईरान के ऊपर हमला करना चाहिए। मैंने आपको बताया था कि खित्ते के तमाम ममालिक ईरान से खौफजदा इसलिए हैं कि ईरान जो है वो एक मजबूत फौजी ताकत है और अगर इन्होंने जिस तरह से इनके वज़ीर दिफा ने कहा सऊदी अरब के, अगर आपने हमला किए बगैर ईरान को छोड़ दिया तो ईरान जो है वो मज़ीद मजबूत हो जाएगा और हमें एक मजबूत ईरान पसंद नहीं है। तो नाज़रीन, ये तमाम अरब रियासतें जो हैं वो ये चाहती हैं कि ईरान एक पावर तो मौजूद रहे लेकिन ये कमज़ोर मुल्क हो। उनकी मईशत कमज़ोर है लेकिन वो खुद लोग काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। अब नाज़रीन, खबर ये आ रही है कि कतरी जो प्राइम मिनिस्टर हैं वो चंद घंटे के हंगामी दौरे के ऊपर, तकरीबन 2 घंटे का ये दौरा था, ये पहुंचे हैं तेहरान में और तेहरान में इनकी मुलाकात होती है जो प्रेसिडेंट है डॉक्टर मसूद पज़ेश्कियान उनके साथ और साथ ही मुलाकात होती है नाज़रीन अब्बास अरागची जो कि फॉरेन मिनिस्टर हैं। और आखिर ऐसा अमेरिका का क्या मैसेज जो है वो ईरान को दिया गया है कि जिसके बाद ईरान ने उनका जो चाइना का जंगी बहरी जहाज़ है वो पहुंचा हुआ है, रशिया का जंगी बहरी जहाज़ पहुंच रहा है, तो फौरी तौर पे उन्होंने ये जो जंगी मशकें लाइव फायर कर रहा था ईरान, इसने उन जंगी मशकों को रोक दिया है। सवाल ये पैदा होता है कि आखिर क्या मामला चल रहे हैं। नाज़रीन, एक तो स्टेट ऑफ होम्स के अंदर जो जंगी तैयारियां या फिर जो हथियारों का इस्तेमाल किया गया उसमें एमुनिशन, ओरिजिनल एमुनिशन उसके अंदर मौजूद है जो टारगेट को हिट करने के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है और वाज़ेह मैसेज है अमेरिका के लिए, हम किसी को नहीं छोड़ेंगे अगर हमारे ऊपर अटैक होता है। तो साथ ही साथ नाज़रीन, अमेरिका और अमेरिका के साथ तुर्की ने भी बात की है, सऊदी अरब ने भी बात की है, कतर ने भी बात की है। तो अब लगता है कि मिल बैठ के बात करने के लिए तैयार है क्योंकि ईरान तो दस्तबरदारी के लिए तैयार है, यानी एटमी जो हथियार हैं वो तो कहते हैं मेरे साथ मुज़ाकरात अगर खुले दिल से करने हैं और बाइस्ड होके नहीं बल्कि अच्छे तरीके से नियति से करने हैं तो हम बातचीत करने के लिए तैयार हैं न्यूक्लियर प्रोग्राम के ऊपर। लेकिन बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम है, एयर डिफेंस सिस्टम है, ये तमाम तर चीज़ें हैं, इनके ऊपर हम कोई कंप्रोमाइज़ नहीं करेंगे। और शायद इसी का नाज़रीन ईरान ने जवाब भी दिया है कि ईरान ने नाज़रीन 4500 किलोमीटर दूर तक टारगेट को हिट करने की सलाहियत हासिल कर ली है और इसमें उन्होंने एक बैलिस्टिक मिसाइल का कामयाब एक्सपेरिमेंट किया है जिसके बारे में ये कहा जा रहा है कि ये बहुत गैर मामूली मिसाइल है जो कि ईरान ने फायर किया है और शायद ये ही एक हतमी और फैसला कुन जो है वो वेपन साबित हुआ है कि जिसके बाद अमेरिका को अंदाज़ा हो गया कि ईरान को बज़ौर ताकत हराना नामुमकिन है। इस तरह की साजिशें या फिर मामला जो हैं उनको अंदर से पहले तोड़ा जाए तो फिर ही पॉसिबल है। तो अमेरिका की जानिब से मुमकिन तौर पे जो मैसेज कतर के ज़रिए भेजा गया वो यही है कि ईरान के ऊपर हम अटैक नहीं करते, हम उस वक्त तक अटैक नहीं करेंगे कि जब तक ये जो जोहरी मामला है ये किस तरफ नहीं लग जाता। जोहरी मामले पे ईरान ने कहा है जी कि हम एटमी हथियार ना बनाने के मुआहदे पे दस्तखत करते हैं। अमेरिका उसकी चाहे जो मर्जी जो है वो आलमी दुनिया गारंटी ले ले, लेकिन अगर ये कहें कि आप हमें ज़ोर ज़बरदस्ती जो है वो
ہم سے کچھ منوا لیں گے تو وہ پاسبل نہیں ہے، وہ اس کے بارے میں بھول جائیں۔ ناظرین، ایران کا جو ابھی میزائل کا ایکسپیریمنٹ ہوا ہے، یہ ایسا میزائل ہے جو کہ نیوکلیر جو ویپنز ہیں وہ بھی لے کے جانے کی صلاحیت رکھتا ہے، اور امریکہ کے جنگی بحری بیڑے اور اس کے بعد امریکہ کا جو طیارہ بردار جنگی بحری بیڑا ہے، اور اس کے ساتھ ہی ناظرین جو امریکہ کے اڈے ہیں وہ سارے کے سارے ان میزائلوں کی رینج میں ہیں۔ اور امریکنز نے خود، ان کے جو تجزیہ نگار ہیں، انہوں نے کہا ہے کہ اگر امریکہ نے ایران کو بالکل بھی سیریس نہیں لیا اور کوئی مس کیلکولیشن کر لی اور اٹیک کر دیا تو ایران جو ہے اس کا بڑا خوفناک جواب دے سکتا ہے، ان کے پاس یہ صلاحیت موجود ہے۔ اور ایران نے اس کا ایکسپیریمنٹ کر کے بتایا جی کہ ہم 4500 کلومیٹر دوری تک بھی آپ کے ٹارگٹ کو تباہ کر سکتے ہیں۔ تو یہ ناظرین کچھ تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں۔ دوسری طرف آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں ناظرین، جو اسٹریٹ آف ہارمز کے اندر چائنا اور رشیا اور ایران کے درمیان جو جنگی مشقیں ہونے والی تھیں، جس کے لیے 2 جنگی بحری جہاز الیکٹرانک وارفیئر سسٹم سے لیس، جدید ترین ریڈار سے لیس، جو ایران پہنچے چائنا کے، رشیا کا شپ جو ہے وہ پہنچ رہا ہے، تو فوری طور پہ ایران نے ان جنگی مشقوں کو معطل کر دیا ہے۔ آخر ایسا کیا ہوا ہے کہ جس کی وجہ سے یہ جنگی مشقیں معطل کی گئی ہیں؟ کیا امریکہ اپنے جنگی بحری بیڑے کو واپس لے کر جا رہا ہے؟ کیا وہ ایران کے ساتھ صرف جوہری معاملے کے اوپر ہی بات چیت کرے گا اور ایران کا جو موقف ہے اس کو سنے گا، اور ایران جس طرح سے کہتا ہے کہ ہم بات چیت کرنے کے لیے تیار ہیں اور ہمارے اوپر پابندیاں ختم کی جائیں، تو میرے خیال میں اسی طرف جو ہے وہ بڑی پیش رفت ہو رہی ہے۔ ادروائز جس طرح امریکہ پورے لاؤ لشکر کے ساتھ پہنچ رہا تھا، اور ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ امریکہ ایران کے اوپر اٹیک نہیں کر سکتا، اس کی وجہ امریکہ کا طیارہ بردار جنگی بحری بیڑا بالکل قریب اور ایرانی میزائلوں کی رینج میں ہے، اور دوسرا ایران نے جو دھمکی عرب ممالک کو دی ہے کہ اگر آپ لوگوں نے جو ہمارے ایران کی ٹیریٹری کے اوپر ہونے والے حملے میں سہولت کاری کی تو پھر ہم آپ کے تیل کے کنووں کو جلا دیں گے، آپ کے ملک کے اندر تباہی مچائیں گے، جس کے بعد ان ممالک کو اندازہ ہو گیا ہے کہ اگر ہم ایران کے ساتھ کھڑے نہیں ہوئے تو پھر ہمیں شدید نقصان کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ اسی لیے عرب ممالک جو ہیں وہ بظاہر یہی کہہ رہے ہیں کہ ایران کے اوپر اٹیک ان کی سرزمین کو استعمال کرتے ہوئے نہ کیا جائے۔ اب سعودی عرب نے بھی کہا کہ ہماری سرزمین استعمال نہ کی جائے، آپ اپنے جنگی بحری بیڑے سے البتہ اٹیک جو ہے وہ ضرور کریں، اٹیک کیے بغیر آپ مت جائیے گا، ادروائز ایران جو ہے وہ زیادہ سٹرونگ ہو جائے گا اور ہمارے لیے مشرق وسطیٰ کے اندر مزید حالات خراب ہو جائیں گے۔ حالانکہ ناظرین، ایران جو ہے وہ سعودی عرب کے ساتھ وہ جو پاکستان کا اور سعودی عرب کا معاہدہ ہے اس میں بھی شامل ہونے کے لیے تیار ہوں۔ انہوں نے باقاعدہ طور پہ کہا جی کہ ہم اس معاہدے کو جوائن کرنے کے لیے تیار ہیں اگر ہمیں اس میں شامل کیا جائے۔ یعنی اگر سعودی عرب کو کوئی معاملات ہیں یا پھر سعودی عرب ایک کمزور ایران دیکھنا چاہتا ہے تو یہ ان کی خواہش ہو سکتی ہے، لیکن اگر آپ مشترکہ ایک دفاعی معاہدے کا حصہ بن جاتے ہیں جس میں آپ کو ان سے کوئی خطرہ نہیں ہے کہ وہ آپ کے اوپر حملہ کریں گے، یا پھر جو خلافت عثمانیہ کے حوالے سے ترکی کے صدر جو ہیں وہ سر اٹھا لیں گے، یا پھر آپ یوں سمجھ لیجئے کہ یہ تمام ممالک جو ہیں وہ مل کے کچھ نیا کر لیں گے، تو یہ چیزیں اب میرے خیال میں اس معاہدے میں شامل ہونے کے بعد تو ختم ہو جانی چاہیے۔ لیکن سعودی عرب کی پالیسی کے اندر ایک بڑی تبدیلی جو ہے وہ یہ ظاہر کر رہی ہے کہ شاید ان کو کچھ اور معاملات یا پھر پرابلمز ہیں ایران سے۔ حالانکہ پاکستان نے بہت زیادہ کوشش کی ہے، بہت زیادہ محنت کی ہے برادر اسلامی ممالک کے درمیان تلخیوں کو کم کرنے کی۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔